बिस्मिल्लाह इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। क़ाल अल्लाहु तआला अफला यतदब्बरून अल-क़ुरआन अम अला क़ुलूबिन अक़फ़ालुहा व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन्ना ख़ैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बरदरान इस्लाम, मेरे दीनी और मिल्ली भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, जितने लोग भी इस वक्त प्रोग्राम से जुड़ चुके हैं, सारे लोगों को इस प्रोग्राम में शिरकत पर हम मुबारकबादी पेश करते हैं और आपका शुक्र अदा करते हैं कि आपने अल्लाह और उसके रसूल से मुताल्लिक कुछ सुनने और उस पर अमल करने और उसे दूसरों तक पहुंचाने की आपने कोशिश की। आज के इस दर्स में दो नुक्ते पर मैं गुफ्तगू करूंगा। पहला नुक्ता यह है कि कुरान क्या है और हदीस क्या है। आमतौर पर जब इंसान से पूछा जाए कुरान क्या है तो हर कोई यही कहता है कि अल्लाह की किताब है। वादे रहे कि कुरान ये अल्लाह का कलाम है, कलामुल्लाही अल-मुनज़्ज़ल अला नबीय्यिही मुहम्मद। अल्लाह का वो कलाम है जो उसके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ है। अगर कुछ और अंबिया पर नाजिल हुआ है तो उसे कुरान नहीं कहेंगे। वो अल्लाह का कलाम हो वो अलग मसला है, लेकिन उसे कुरान नहीं कहेंगे। तौरात, ज़बूर, इंजील, इसमें भी अल्लाह का कलाम है, इसे भी अल्लाह ताला ने नबियों को दिया है। लेकिन जब कुरान की तारीफ आप करेंगे तो कहेंगे कि अल्लाह का कलाम जो उसके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, अल-मुअज्जज़ बिलफ्ज़िही, इसके अल्फाज आजिज कर देने वाले हैं। इनके अल्फाज की तरह अल्फाज कोई नहीं ला सकता है। कुरान का चैलेंज आज 1400 साल गुजर गया, फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही, कुरान की सूरतों जैसी कोई सूरत ले आओ। आज तक पूरी दुनिया की इंसानियत लाने से कासिर रही है। अल-मुतअब्बद बितिलावतिही, जिसकी तिलावत इबादत है, एक हर्फ पर 10 नेकी है। दुनिया में किसी का कलाम ऐसा नहीं है कि एक हर्फ के पढ़ने पर 10 नेकी हो। यह कुरान की खुसूसियत है कि उसके एक हर्फ पर 10 नेकी है। मिनहु बदअ व इलैहि यऊद, कुरान अल्लाह से शुरू हुआ है, अल्लाह इसको बोला है, गोया हुआ है, जिब्रील ने सुनी है और जिब्रील आकर के हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाए हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों कानों से सुना है और अपने सीने में महफूज किया है। फिर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़कर सहाबा को सुनाया है, सहाबा ने अपने दिल में महफूज किया है और कलम के जरिए से उस वक्त मौजूद कापी किताब पे उन्होंने इकट्ठा किया है। तो कुरान ये अल्लाह का कलाम है, वो कलाम जो उसके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, जिसकी तिलावत इबादत है और जिस तरह का कलाम लाने से पूरी दुनिया आजिज है, परेशान है, नहीं ला सकती है। और अल्लाह से शुरू हुआ है ये कलाम, व इलैहि यऊद, और कुर्बे क़यामत अल्लाह ताला की तरफ लौट जाएगा। एक वक्त आएगा कि कुरान के सफ़हात पे सफेदी नजर आएगी, अल्फाज नहीं होंगे, लोगों के सीनों से भी उठ जाएगा और कुरान के सफ़हात से भी उठ जाएगा। ये माना है व इलैहि यऊद का
کہ اللہ سے شروع ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ جائے گا. لہذا اس وقت کے آنے سے پہلے بندے کو پڑھنا چاہیے جب سینوں سے بھی اٹھ جائے گا اور قرآن یہ صفحات سے بھی مٹ جائے گا. یہ قرب قیامت ہوگا. یہ گویا کہ قرآن کی تعریف میں بات کہی گئی ہے. اسی طریقے سے المبدو بسورۃ الفاتحہ، جس کی ابتدا سورہ فاتحہ سے ہوتی ہے، والمختتم بسورۃ الناس، اور اس کا خاتمہ سورہ ناس پر ہے. یہ بات بھی کہی گئی ہے. الثابت بالتواتر، کم سے کم 10 لوگوں نے اس کو ثبوت پیش کیا ہے کہ ہاں یہ اللہ کا کلام ہے، تب اس کا اندراج ہوا ہے. اس وقت جب صحابہ اس کو 2 دفتیوں کے بیچ میں اکٹھا کر رہے تھے. تو قرآن یہ اللہ کا کلام ہے، مخلوق نہیں ہے. اسے اللہ نے بنایا نہیں ہے. اللہ نے ہمیں اور آپ کو بنایا ہے، پوری کائنات کو اللہ نے بنایا ہے، لیکن قرآن کو اللہ بولا ہے. قرآن اللہ کی صفت ہے، اسے مخلوق نہیں کہنا ہے. اللہ کی ایک صفت کو اگر آپ مخلوق مان لیں گے تو اس کی دوسری صفتیں بھی مخلوق ہو جائیں گی، تو اللہ تعالیٰ خالق کے بجائے مخلوق ہو جائے گا. لہذا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، اور یہ وہ کتاب ہے جس میں اللہ کا کلام محفوظ ہے. کتاب یہ بعد میں کتاب کی شکل میں اس کو رکھا گیا، ورنہ یہ جستا جستا تقریباً 23 سال کے دور میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے. یہ قرآن وہ کتاب ہے جس نے عرب کے بدوؤں کی زندگی تہذیب و ثقافت سے دور انسانیت کو مہذب بنا دیا. بھیڑیا صفت والے انسان کو دنیا کا ایک مثالی انسان بنا دیا. بند کانوں کو کھول دیا، اندھے دلوں کو اجالا اور روشنی عطا کیا. بھٹکی ہوئی انسانیت کو صحیح راستے پر لا کر کے قرآن نے کھڑا کر دیا. اور عرب کو، یا جس نے قرآن کو مانا، وہ تہذیب و ثقافت دی قرآن نے کہ دنیا ایسی تہذیب و ثقافت دینے سے قاصر رہی. قرآن کی تعریف کے تعلق سے میں سمجھتا ہوں اتنی بات کافی ہے کہ قرآن یہ اللہ کا کلام ہے. ایک بات ہی میں اور بتاتے چلوں جو بہت اہم ہے. قرآن کو لینے کا تعلق جو ہے وہ تلقی ہے. تلقی کا مطلب زبان سے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. جبرائیل علیہ السلام آئے، پڑھ کر کے قرآن سنایا انہوں نے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل میں محفوظ کر لیا. جیسے وہ پڑھتے تھے ویسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھتے تھے. اور یہ چیز تجربہ سے ثابت ہے کہ جو بچہ الف اور با پڑھ نہیں سکتا اس کو قرآن یاد کرائیے، قرآن یاد کر لے گا. پورا قرآن وہ حفظ کر سکتا ہے چاہے اس کو دیکھ کر کے الف اور با پڑھنا نہ آئے. یہ قرآن کی خصوصیت ہے. ایک 8 سال کا، 7 سال کا، 10 سال کا بچہ یہ 30 پارے کی کتاب اپنے سینے میں محفوظ کر لے گا بہت آسانی کے ساتھ، کہ دنیا کی کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جو اتنی بڑی ہو اور ایک 8 سال کا بچہ اپنے سینے میں محفوظ کر لے. یہ واحد اللہ کا کلام ہے کہ جس کی ایک خصوصیت ہے کہ ایک 7-8 سال کا بچہ اپنے سینے میں محفوظ کر لیتا ہے. اور دنیا کے اندر کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جس کو اس طرح سے حفظ کیا جا رہا ہو اور بچے اس کو یاد کر کے اپنے سینے میں محفوظ کر لیتے ہوں. یہ قرآن کی خاصیت ہے. بہرحال میں یہاں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قرآن کیا ہے اور حدیث کیا ہے. تو قرآن یہ اللہ کا کلام ہے جس کو ہم 2 دفتیوں کے بیچ میں دیکھتے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پورا قرآن لکھا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد صحابہ نے 2 دفتیوں کے بیچ میں قرآن کو اکٹھا کیا اور اس کو مرتب کیا. صحابہ کا اجماع رہا، اس میں کوئی گڑبڑی نہیں ہے. قرآن کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے کی ہے. نحن نزلنا الذکر وإنا له لحافظون. اس ذکر کو، قرآن کو نازل کرنے والے ہم ہیں اور ہم خود اس کے محافظ ہیں.
ہم علماء کے ہاتھ میں اس کی حفاظت اللہ نے نہیں دی ہے، اس امت محمدیہ کو حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے نہیں دی ہے۔ قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ نے لی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں بہت سارے انقلاب آئے، بہت سارے سنگٹھن اور بہت سارے ادارے اور بہت ساری جمعیتیں و جماعتیں قائم ہوئیں، پر قرآن کے اندر کوئی چینجنگ نہیں کر سکا۔ توریت کو ماننے والوں نے بدل دیا، انجیل کو انجیل کے پڑھنے والوں نے بدل دیا، صحف ابراہیم و موسیٰ کا نام اٹھ گیا، پر قرآن جیسے نازل ہوا تھا ویسے آج تک موجود ہے۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اس کی حفاظت اللہ نے کی ہے۔ ہم لوگوں کا، مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن جیسے نازل ہوا تھا ویسے موجود ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اس کی حفاظت اللہ نے کی ہے، لہذا اس میں شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ سورہ بقرہ اٹھا کر کے دیکھیں گے، اللہ رب العالمین نے فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے اور شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ تو جس کتاب میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، اس کتاب کی بنیاد پر جو بات کہی جائے گی اس بات میں بھی کوئی شک و شبہ نہیں رہے گا۔ ہمیں اور آپ کو اس اعتبار سے قرآن کی قیمت کو سمجھنا چاہیے۔ تو قرآن کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مختصر طور پر میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ قرآن یہ چیز ہے۔ حدیث کیا ہے؟ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو قول یعنی بات، جو فعل یعنی آپ کا کرنا کام یا صفت یا تقریر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہو اس کو حدیث کہتے ہیں۔ چاہے آپ نے کیا ہو، چاہے آپ نے کہا ہو، چاہے آپ کے سامنے کیا گیا ہو یا کہا گیا ہو، اسی کو تقریر کہتے ہیں۔ اور آپ خاموش رہے گویا وہ بھی حدیث ہے۔ آپ کی صفت بھی خلقی ہو، خلقی ہو، وہ بھی حدیث ہے۔ خلقی کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے جبلی طور پر، نیچر کے طور پر، فطرت کے طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جن اوصاف سے نوازا وہ خلقی صفت ہے۔ اس کا مطالبہ ہم سے اور آپ سے شریعت نے نہیں کیا ہے، کیونکہ اپنے آپ کو بنانا یہ انسان کے بس میں نہیں ہے۔ ہاں یہ کہا جائے گا جس کی داڑھی کے بال گھنے ہوں، کہا جائے گا کہ اس کی داڑھی نبی کی داڑھی کی طرح ہے۔ جس کا چہرہ گول ہو، چہرہ روشن ہو، گورا ہو، آنکھیں سرمگی ہوں، تو کہا جائے گا کہ اس کا چہرہ نبی کی طرح ہے۔ سینے سے لے کر کے ناف تک پیٹ پہ بالوں کی دھاری ہو، کہا جائے گا ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ قد نہ زیادہ لمبا ہو نہ ہی پستہ قد ہو، متوسط قامہ ہو، تو کہا جائے گا ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی قد تھا۔ تو اس میں انسان سے مطالبہ نہیں کیا جائے گا کہ آپ بھی ایسے رہیں، کیونکہ یہ انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ ہاں خلقی صفت جو ہے، جس کو آپ نے کمایا، جس کو آپ نے اختیار کیا، اس میں ہم سے اور آپ سے مطالبہ کیا جائے گا کہ گفتگو کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ٹھہر ٹھہر کر کرتے تھے۔ سننے والا سن لے، گننے والا گن لے، یاد کرنے والا یاد کر لے۔ چلتے تھے تو جیسے ڈھلان کی طرف گر رہے ہوں، بدن کو کنٹرول میں کیے ہوئے چھوٹا چھوٹا قدم بڑھا کے سر نیچے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تھے۔ گفتگو کرتے تھے تو مسکراتے رہتے تھے، لگتا تھا کہ موتیاں جھڑ رہی ہیں۔ یہ اخلاق اپنائے جائیں گے۔ کھاتے تھے تو لقمہ خوب اچھی طرح سے چبا کر کھاتے تھے۔ کھاتے تھے تو پیالے میں یا برتن میں کھانے کا کوئی دانہ نہیں چھوڑتے تھے۔ کھاتے تھے تو کھانے میں عیب نہیں لگاتے تھے۔ کھانا ہوتا تو کھا لیتے، نہیں پسند ہوتا تو ایک دو لقمہ کے بعد ہاتھ اٹھا لیتے، پر عیب نہیں لگاتے۔ یہ آپ کی صفت ہے۔ جب کوئی چیز ناپسند کرتے تو چہرے پہ وہ چیز نمودار ہو جاتی، صحابہ اسے پہچان لیتے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ناگوار گزر رہی ہے۔ جب خوش ہوتے تو چہرہ کھل اٹھتا، لگتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ ایک پھول جیسا ہے۔ تو یہ اوصاف
हमें और आपको अपनाना है। ये कसबी है, इसको इंसान कमाता है, इसको इंसान हासिल करता है, अपने आप को इस पर ट्रेनिंग देता है। लेकिन अगर खलकी सिफत है कि अल्लाह ने ऐसे पैदा किया है, उससे मुतालबा इंसान से नहीं किया जाएगा। तो हदीस क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, आपका फेल, आपकी तकरीर, आपकी सिफत, ये सारी चीजें हदीस कहलाती है। इसी को हम कहते हैं हदीस। तो कुरान क्या है, हदीस क्या है, ये हमें और आपको पता चल गया। यहां एक नुक्ता और मैं बतलाता चलूं, अगर किसी कौल और फेल और तकरीर और सिफत की सनद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है तो उसको ज़ईफ कहते हैं, उसका कोई मतलब नहीं है, उसे आपको नहीं लेना है। गर्चे हदीस की किताबों में मौजूद है, गर्चे उलमा उसे बयान करते हैं, गर्चे लोग उसको पोस्ट बनाकर भेजते हैं, उस पर लोग क्लिप तैयार करते हैं, जो भी हो, लेकिन अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्रूफ नहीं हो पा रहा है कि आप तक किसी ने नकल किया हो, तो उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कहना ऑथेंटिक एतबार से तो है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब है तो कह दो कि हदीस, लेकिन उसको कहते हैं ज़ईफ हदीस। इस पर अमल नहीं किया जाएगा क्योंकि ये शरीयत नहीं है, शरीयत सही हदीस है। ये कुरान और हदीस की बात है। दोनों की हैसियत क्या है, ये दूसरा नुक्ता है। कुरान की हैसियत क्या है और हदीस की हैसियत क्या है? कुरान के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि कुरान हब्लुल्लाह अल-मतीन, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक मजबूत रस्सी है, जो थाम लेगा वो कामयाब हो जाएगा, जो इसे तर्क कर देगा, छोड़ देगा, वो गुमराह हो जाएगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तरक्तु फीकुम अस-सकलैन, हमने तुम्हारे बीच में दो चीजें छोड़ी हैं, सकलैन, किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलिल्लाह, अल्लाह की किताब और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। दूसरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कि मुअत्ता इमाम मालिक में है, तरक्तु फीकुम अमरैन, दो चीज आप लोगों के बीच में छोड़कर मैं जा रहा हूं, लन तदिल्लू, तुम हरगिज गुमराह नहीं होगे, मा तमस्सकतुम बिहिमा, जब तक तुम मजबूती से उनको थामे रहोगे, किताबुल्लाह व सुन्नती, एक अल्लाह की किताब और दूसरे मेरी सुन्नत। बाद बाद रिवायात में है वो इतरती अहलो बैती, मेरे घर वालों, यानी वो मेरे घर वाले जो सुन्नत रसूल पर कायम है। गोया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो घराना है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को लाजिम पकड़े रहेंगे, तो आप अगर उनको भी लाजिम पकड़े रहेंगे तो गोया कि आप सुन्नत पर अमल करने वाले हैं। तो ये हैसियत है कुरान की और हदीस की कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमानत दी है कि अगर कुरान पर और अहादीस रसूल पर आप अमल करेंगे तो गुमराह कभी नहीं। हर बंदे की चाहत है कि हम गुमराह ना हो, हमारे बाल बच्चे गुमराह ना हो, सोसाइटी के लोग गुमराह ना हो, पूरी दुनिया पूरी कायनात के लोग गुमराह ना हो। तो हमें और आपको काम करना पड़ेगा जो गुमराही से बचा सके, और वो है अल्लाह और उसके रसूल की हदीस पर अमल करना, यानी अल्लाह की किताब पर अमल करना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पे अमल करना। कुरान को हदीस कहा गया है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा पढ़ते थे, कहते थे, फ़इन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह, सबसे बेहतर हदीस अल्लाह की किताब है। तो हदीस कुरान भी है क्योंकि अल्लाह ताला बोला है, अल्लाह ताला ने गुफ्तगू की है, तो हदीस ये अल्लाह ताला का कलाम है, यानी कुरान अल्लाह का कलाम है, और उसे हदीस भी कह सकते हैं। यहां मैं एक बात कहना चाहता हूं जो बहुत अहम है। कुरान और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस, ये दो पैगाम हमारे लिए और आपके लिए है, रिसाला है, लेटर है, पैगाम है, मैसेज है। साथियों की तरफ से आए हुए मैसेज को हम सुबह शाम देखते हैं, पढ़ते हैं कि इंडिया से अमेरिका से हमारे साथी ने क्या भेजा है। जब तक पढ़ ना ले तब तक सुकून नहीं होता है, सोते जागते उसको देखते रहते हैं।
قرآن و حدیث یہ پیغام ہے اللہ کی طرف سے اور رسول کی طرف سے. 30 پارے پر پیغام اللہ تعالیٰ کا ہے. سورہ فاتحہ کے بسم اللہ سے لے کر سورہ ناس تک اللہ کا پیغام ہے. میسج ہے ہمارے اور آپ کے نام. یہ نہ سوچیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے بس آپ چلے گئے خلاص. نہیں، ہم اور آپ بھی مخاطب ہیں قرآن کے. ہمیں اور آپ کو بھی اس میں صلاۃ کا حکم ہے تو صلاۃ ادا کرنے کو کہا گیا ہے. اس میں حج کا حکم ہے تو ہمیں اور آپ کو بھی حج کرنے کو کہا گیا ہے. اس میں بدکاری، ریاکاری، سودخواری سے بچانے کی بات کہی گئی ہے تو ہمیں اور آپ کو بھی بچنا ہے. تو قرآن خالی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے لیے نہیں، یہ آخری امت پر نازل ہوا ہے، آخری نبی پر نازل ہوا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں اور آپ کی کتاب کے بعد کوئی کتاب آنے والی نہیں. لہذا قیامت تک کے لیے یہ کتاب رہے گی اور یہ میسج اللہ تعالیٰ کا رہے گا. ہم اپنے آپ سے پوچھیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ میسج، ہم 60 سال کے ہو گئے، 50 سال کے ہو گئے، 20 سال کے ہو گئے، اللہ کا میسج ہم نے اور آپ نے کتنا سمجھا ہے؟ سورہ محمد کی جو آیت نمبر 24 میں نے پہلے پڑھی ہے، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، یہ بندے کیا قرآن کو غور سے پڑھتے نہیں یا ان کے دلوں پر ان کے پردے پڑ گئے ہیں؟ یعنی مطلب یہ ہے کہ قرآن وہ غور سے نہیں پڑھتا ہے جس کے دل پر پردہ پڑ گیا، اور دل پر اگر پردہ نہیں پڑا ہے تو قرآن کو پڑھنا چاہیے. یہ ان کی صفت ہے جس کے دلوں پر پردے نہیں ہیں. اللہ کا یہ میسج ہے جس نے عرب کے بدنصیب لوگوں کے نصیب بدل دیے اور عرب کے بد تہذیبی کو تہذیب میں ڈھال دیا. سیولائزیشن ان کی وہ ہوئی کہ دنیا نے دیکھا روم و ایران کی ثقافت پر بھاری ہو گئے عرب کے بدو اسی قرآن پر عمل کر کے. تو اس قرآن میں تدبر کا حکم دیا گیا ہے، غور و فکر کا حکم دیا گیا ہے. ایک سائنسداں قرآن کو پڑھے وہ فائدہ اٹھائے گا، ایک انجینئر قرآن کو پڑھے وہ بھی فائدہ اٹھائے گا، ایک کاشتکار، کسان، فلاح وہ پڑھے وہ بھی فائدہ اٹھائے گا. صوم و صلاۃ کے مسائل جاننے کے لیے کوئی قرآن پڑھے وہ بھی فائدہ اٹھائے گا. کوئی ایک قائدانہ رول ادا کرنے والی قوم کو تیار کرنا چاہتا ہے، قائدانہ رول ادا کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے ٹریننگ چاہتا ہے، وہ بھی قرآن کی طرف آئے، اسے بھی رہنمائی ملے گی. قرآن کا معنی ہے مجموع. قرائے کرو معنی پڑھنا ہوتا ہے، اور قرآن بمعنی مقروء. قاری جب پڑھتا ہے تو ایک حرف کو دوسرے حرف کی طرف اکٹھا کرتے چلا جاتا ہے. اکٹھا کرنے والا پڑھنے والا. قرآن کو قرآن اس لیے کہا جاتا ہے تمام علموں کا سرچشمہ ہے، مرکز ہے، سینٹر ہے قرآن. اس وجہ سے جتنے لوگوں نے قرآن پڑھ کر کے اپنے سائنس کو آگے بڑھایا ہے ان کی تحقیق میں کوئی غلطی نہیں ہوئی ہے. سورج اور چاند کے مسئلے کو لے کر کے سائنسداں ہمیشہ اختلاف کرتے رہے کہ زمین چلتی ہے کہ سورج چلتا ہے. قرآن سائنسدانوں کی تحقیق بدلی ہے، قرآن کی تحقیق نہیں بدلی ہے. رب العالمین نے فرمایا کل فی فلک یسبحون، یہ سب کے سب فلک کے اندر حرکت میں. آج سائنسدانوں کی تحقیق یہی پہنچی ہے کہ زمین اپنے اعتبار سے گردش کر رہی ہے، سورج اپنے اعتبار سے گردش میں ہے، چاند اپنے اعتبار سے گردش میں ہے، ہر کوئی فلک کے اندر تیر رہا ہے. اس کو قرآن 1400 سال پہلے کہہ دیا. سائنسدانوں کی تحقیقیں بدلتی رہی ہیں کہ سورج چلتا ہے زمین رکی ہوئی ہے، زمین رکی ہے سورج چلتا ہے، یا زمین کے گرد سب گھوم رہے ہیں. ان کی تحقیقات کے مسائل آپ جانتے ہیں، لیکن قرآن کی تحقیق نہیں بدلی ہے جس کو اللہ رب العالمین نے 1400 سال پہلے کہہ دیا. تو یہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ قرآن میں ہم جب دھیان دے کر کے پڑھیں گے اور وہ انمول ہیرے و جواہرات نکالنے کی کوشش کریں گے جو ہماری اور آپ کی ٹاپک سے متعلق ہے، اس چیز کو ہم قرآن میں پائیں گے. لیکن کب؟ جب غور کھوج کریں گے قرآن میں تب. اور قرآن کو مشکل نہ سمجھیں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا؟ چل کر کے آؤ، اللہ دوڑ کر آئے گا.
कोशिश करें, अल्लाह ताला इसके माने मफाहिम को हमारे और आपके जहन में उतार देगा। हम और आप कोरे नहीं हैं। आजकल की इंसानियत अकल के एतबार से बहुत तरक्की कर चुकी है। आज का इंसान चांद पर पहुंच चुका है, मरीख और जोहरा की तरफ रवा है। आज इंसान वहां बसने का जतन कर रहा है। पहले इंसानियत इतनी आगे नहीं थी, तो आज का इंसान कहीं ज्यादा कुरान को समझ सकता है। रब्बुल आलमीन ने बहुत सारी चीजें आज इंसानों को सिखला दी हैं, जिनका पहले के लोगों को इदराक ही नहीं था कि ऐसा भी कुछ है। वअल्लमल इंसान मा लम यअलम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को सारी चीजें सिखला दी जो पहले नहीं जानता था। आज दुनिया के अंदर आप देखते हैं कि इंसान आज हवा में उड़ रहा है, समंदर की तहों में गोता लगा रहा है, यानी परिंदे की तरह हवा में उड़ रहा है और मछली के मानिंद वो समंदर में तैर रहा है। ये इंसान के इल्म सकाफत है। लिहाजा हम कुरान की तरफ आएंगे तो हम और आप भी बहुत सारे हीरे जवाहरात कुरान से निकाल सकते हैं। तो कुरान के तई हमारा और आपका जो मसला है, जो हमारी और आपकी जिम्मेदारी है, वो ये कि कुरान और हदीस को हम दिक्कत के साथ समझ कर पढ़ें और ये जाने कि हमारे नाम ये पैगाम है। ये ना जाने हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम था बस, नहीं, हम अपने नबी के उम्मती हैं। जो खिताब आपको था वही खिताब हमें और आपको भी है, वही मैसेज अल्लाह ताला ने हमें और आपको भी दिया है। तो कुरान और हदीस को हम और आप समझ कर पढ़ने की कोशिश करें और उसके हीरे और जवाहरात को निकालने की कोशिश करें। ये ना समझें कि कुरान और हदीस बहुत मुश्किल है, नहीं, पढ़ने वालों के लिए मुश्किल नहीं है। और इंसान किसी भी चीज को अगर मुश्किल समझ ले तो उसके लिए मुश्किल होती है, वरना कोई चीज इंसान के सामने मुश्किल नहीं है। तो हमें और आपको चाहिए कि हम अपना एक शेड्यूल बना लें कि हमें इस तरह से कुरान को समझने की कोशिश करनी है, इस तरह से हदीस रसूल को मुझे पढ़ने की कोशिश करनी है। तो ये नुक्ता आज का सबसे अहम है जिसको मैंने लिया है कि कुरान और हदीस के तई हमारी और आपकी जिम्मेदारी क्या है कि हम उसको पढ़ें, पढ़ने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें। अरबी डायरेक्ट जानते हैं, अरबी पढ़ें। नहीं अरबी पढ़े हुए हैं, कोशिश करें सीखने की। नहीं अरबी सीख सकते, कुरान का तर्जमा इंग्लिश में भी मौजूद है, वो मानी मफाहिम आप इंग्लिश के रास्ते से भी सीख सकते हैं। उर्दू में कुरान की तफसीर की गई है, उससे आप पढ़ सकते हैं। दुनिया की दीगर बोलती जुबानों में कुरान की तफसीर हो चुकी है, कुरान के तराजिम छपे हुए हैं, उसका ट्रांसलेट हो चुका है, आप उसे पढ़ सकते हैं, उसे फायदा उठा सकते हैं। लेकिन जो मोजज है वो अरबी अल्फाज हैं, दीगर जुबानों में हुरूफ के एतबार से आपको नेकी नहीं मिलेगी। हाँ, आप पढ़ेंगे, उस पर अमल करेंगे और उसका मफहूम आपके दिल पर असर करेगा, तो उस एतबार से आपके अमल में अजर, आपके अमल में बढ़ोतरी होगी, इजाफा होगा, इसमें कोई शक नहीं है। लिहाजा हमें और आपको चाहिए कि कुरान को वो दर्जा दें जो दर्जा अल्लाह ताला ने दिया है, कि ये अल्लाह ताला की मजबूत रस्सी है, जो इसको थामेगा कभी गुमराह नहीं होगा, वो कभी भटकेगा नहीं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम को जो थामेगा वो भी कभी गुमराह नहीं होगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की तशरीह की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस चिराग हैं, लाइट हैं, रोशनी है कुरान को समझने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात कुरान की तफसीर है। लिहाजा हम कुरान को समझने की कोशिश करें, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की रोशनी में, आपके अक़वाल, आपके अफ़आल की रोशनी में, आपके किरदार गुफ्तार की रोशनी में, फिर हम कुरान की सही तफसीर तक पहुंच सकेंगे। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में उसे समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी थी। अल्लाह ताला ने फरमाया व अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नास, ऐ नबी हमने जिक्र को आपकी तरफ नाजिल की है, इस कुरान को, ताकि आप लोगों से के लिए बयान कर दें। यह जिम्मेदारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है कि आप हमारे लिए कुरान को बयान कर दें। तो आपकी अहादीस कुरान की शरह है, कुरान की तफसीर है। सलात का हुक्म कुरान में मौजूद है, जोहर में 4 रकात ये नहीं मौजूद है, ये हदीस में पाएंगे। हज का हुक्म कुरान में दिया गया है, हज का तरीका क्या है ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मौजूद है। ज़कात का हुक्म कुरान में दिया गया है, इसकी तफसील किस माल में है, कितना है, कब है,
इसकी तफसील हदीस रसूल में आप पाएंगे। तो कुरान और हदीस दोनों मिल करके इस्लाम की गतियों को सुलझाती हैं और इस्लाम के मसाइल और उसके अहकाम को वादे करती हैं। लिहाजा हमें एक मुसलमान होने के हैसियत से अपने मसलक को समझना है, अपने दीन को समझना है। तो कुरान और हदीस को समझे बगैर हम अपने दीन को नहीं समझ सकते हैं। यही वो सोर्स हैं और यही वो मरकज है, वो सेंटर हैं जिनसे हम और आपको दीनी मालूमात हासिल होते हैं। और इनसे जो हटा और कहीं दूसरी जगह से दीनी मालूमात हासिल करने की कोशिश की, किताब और सुन्नत के अगर वो खिलाफ हुआ तो वहां इंसान भटक जाएगा। लेकिन डायरेक्ट अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम और उसके रसूल के कलाम से लेने की अगर किसी ने कोशिश की तो वो इंसान कभी गलती नहीं करेगा, क्योंकि मासूम कुरान भी है और मासूम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं। लिहाजा मासूम के कलाम से जो मसला अखज करेगा वो भी मासूम होगा, यानी उसका किरदार भी मासूम होगा, उसमें गलती का इम्कान नहीं होगा। लिहाजा हम कुरान और हदीस की हैसियत को जाने कि हमारे दीनी मसले के लिए कुरान और हदीस ही मरकज हैं, यही सेंटर हैं, यहीं से दीनी मवाद हमें और आपको अखज करना है। इनसे जब हम हटेंगे तो हम दूसरे रास्ते की तरफ जाएंगे और इनकी तरफ जब आएंगे तो हम सीधा रास्ता पाएंगे जो जन्नत की तरफ हमें और आपको ले चलेगा। तो इन दो नुक्ते पर गुफ्तगू आज मैंने करना चाहा था, यह कि कुरान क्या है और हदीस क्या है, और यह कि दीनी मालूमात का सोर्स और मरकज क्या है, कुरान और हदीस है। इन्हीं से हमें और आपको दीनी चीजों को अखज करना है और लेना है। और मैं समझता हूं कि बातें ज्यादा हो गई हैं और यहीं पर मेरी बात खत्म है। और आप में से किसी के तरफ से कोई सवाल होगा तो जरूर रखेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको इस दर्स में शिरकत की तौफीक अता फरमाए, और जो टूटी फूटी बातें आई हैं मौला हमें और आपको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।